मुस्तफा तशरीफ लेकर आए, आका करीम ने इरशाद फरमा दिया, ऐ लोगों ये बेटी है, ये बेटी है, ये बेटी अगर है तो तेरे लिए रहमत है, अगर ये लड़की किसी की बीवी है तो उसके लिए आधा ईमान है, और यही बेटी अगर माँ बनती है तो ये औलाद के लिए जन्नत भी है। तो मुस्तफा ने कदमों में औरत के जन्नत को रख दिया है। हजरात ये माँ का मकाम बता दिया, ये बेटी का मकाम बता दिया, ये बीवी का मकाम बता दिया, औरत की इज्जत को चार चांद लगा दिए, बेवाओं की इज्जत को हजरात आका करीम ने आके महफूज फरमा दिया। हजरात बेवा से आपने निकाह किया और आपने 25 साल की उम्र में सबसे पहला निकाह किया। 40 साल की बेवा हजरत खतीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा है, जो 2 शौहरों से बेवा है। हजरात उनसे आका करीम ने निकाह किया, और इसलिए किया ताकि दुनिया जो बेवाओं को मनहूस समझती है वो ये जान ले कि सारी कायनात जिसके सदक़े में बनी है वो रसूल बेवा से निकाह कर रहा है और उसको इज्जत की चादर अता कर रहा है, ताकि लोग जो बेवाओं को मनहूस समझते थे वो जान लें कि बेवाएं जलाने के लिए नहीं है बल्कि सीने से लगाने के लिए हैं, बल्कि सीने से लगाने के लिए हैं। लेकिन आज हमारे मुआशरे का हाल क्या है? आज अगर बेटी पैदा होती है तो हमारे यहां लड़की को मनहूस क्यों समझा जाता है, एक बाप गमज़दा क्यों हो जाता है? एक बेटे के पैदा होने पर हजरात उसकी फोटो शेयर की जाती है फेसबुक पर, कभी ट्विटर पर, कभी इंस्टाग्राम पर, जगह जगह लोग उसको शेयर करते हैं और अपनी खुशी का इजहार करते हैं। मेरे यहाँ आज बेटे ने जन्म लिया है, मेरे यहाँ मेरा नूरे नजर आ गया है, मेरा लख्ते जिगर आ गया है, मेरे बुढ़ापे का सहारा आ गया, इस तरह। लेकिन जैसे ही लड़की पैदा हुई हजरात तो अब बाप का चेहरा बुझ गया, लोगों का चेहरा बुझ गया, माँ बाप का चेहरा बुझ गया, दादी का चेहरा उतर गया। वजह क्या है? तो मैं आपको बताऊं, 2 रीजन है इसके। एक रीजन तो यह है कि आज हमारे मुआशरे में शादियां महंगी हो चुकी हैं। आज हमारे यहां शादियां जो महंगी हो चुकी हैं, इसका एक रीजन यह है कि जब बाप के यहां बेटी आई तो वो सोचता है कि वो बाप जो बड़ी मुश्किल से अपना घर चला रहा है, अपना पेट पाल रहा है, वो अपनी बेटी की शादी में कहां से लाएगा 15 लाख, कहां से लाएगा 10 लाख, कहां से लाएगा 5 लाख, कहां से लाएगा वो बड़ी बड़ी गाड़ियां, कहां से देगा वो स्कॉर्पियो, कहां से देगा वो बुलेट। हजरात वो बाप जिसके यहां 4 बेटी हैं, जिसके यहां 5 बेटी हैं, हजरात वो बाप कहां से करेगा उन 5 बेटियों का निकाह? आज मुआशरा इतना गिर चुका है कि डिमांडें हो रही हैं, निकाह इतने महंगे हम लोगों ने कर दिए और रस्म रिवाज उसमें इतना डाल दिया है कि जिसका कोई हिसाब नहीं। लेकिन मेरे भाइयों, हिसाब तो तुमसे मरने के बाद होगा, तुमसे हिसाब कब्र में होगा, तुमसे हिसाब हश्र में होगा। आज तो तुम मुंह फैला देते हो ना कि मुझे स्प्लेंडर चाहिए, मुझे बुलेट चाहिए, मुझे अल्टो चाहिए, मुझे स्विफ्ट चाहिए, मुझे वैगनार चाहिए, इस तरह जहेजों की मांग आप करते हो, मुझे खड़ा खाना चाहिए। और हालात यही है, उसकी बेटी तो दुल्हन बाद में बनती है, दूल्हे की अम्मा पहले दुल्हन बन रही है। उसके लिए सोने के कुंडल भी होने चाहिए, नाक का फूल भी होना चाहिए और उसके पैरों की पाजेबें भी होनी चाहिए। हजरात मतलब यह है कि डलिया, कहीं पुटलिया, कहीं गांठ के नाम पर डिमांड होती है। आप देखें कि लड़की को देखने जाते हैं ना तो 20-25 लोग जा रहे हैं, उसके अंदर कमियां निकाल के आ रहे हैं। अगर पार्टी जबरदस्त है, मालदार है, अमीर है, पहले सौदा हो गया और होने के बाद उसके क्या हुआ, अब वो देता है लड़की को 5,000, 10,000, 20,000। पसंद करने में लड़की को 10-15 हजार रुपए आजकल एक मामूली सी बात है, और अगर ज्यादा अमीर है तो 50,000 तक देता है। और उसकी नियत ये होती है कि अब लड़की वाला मुझे 1 लाख देगा। होता यही है कि अगर 10,000 लड़के वाला देता है लड़की को पसंद करने में, तो लड़की वाला 20,000 पलट के दे रहा, और जितने साथ में आए सबको 1,000-2,000 रुपये अलग से देता है। अभी तो ये खाली पसंद और नापसंद की बात चल रही है। अब आगे देखे ये तिजारत कैसे आगे बढ़ती है, किस तरह से सौदेबाजी हमारी कौम किया करती है, किस तरह से सौदा हमारी कौम के अंदर होता है। लड़की को पसंद करने में ही हजारों रुपए का खर्च हो गया, अब आना जाना लगा रहा। अब तारीख फिक्स होती है कि साहब अभी तो मंगनी चढ़नी बाकी है, अभी तो डलिया की रस्म बाकी है, अभी तो ये रस्म बाकी है, अभी तो वो रस्म बाकी है। हाँ, अब होता यही है, अब डलिया की रस्म है कितने जोड़े,
اب جوڑے چلنے 70 80 کہ میری خالہ کی اما کی دادی کا، نانی کا، پرنانی کا، تمام رشتہ داروں کے جوڑے کپڑے اکٹھے کیے جاتے ہیں. ڈیمانڈ کی جاتی ہے کہ صاحب مجھے ہمارے 70 جوڑے چاہیے. اب وہ لڑکی والا 70 کپڑا جوڑی کا انتظام کرتا ہے، 70 جوڑی کپڑے کا انتظام کرتا ہے. اب وہ کہاں سے کرتا ہے؟ آپ خود سمجھ سکتے ہیں کہ غریب باپ جو امیر ہیں، اللہ نے دولت دی ہے تو وہ تو لٹا دیتا ہے اپنی دولت کو، لیکن وہ غریب باپ جو رکشہ چلانے کے بعد شام کو وہ لاتا ہے اور پکواتا ہے، وہ باپ اپنی بیٹی کا نکاح اس طرح کیسے کرے؟ کہاں سے لائے وہ اتنی دولت؟ کہاں سے لائے گا وہ اتنے کپڑوں کے لیے روپیہ اور پیسہ؟ حضرات تو اسی وجہ سے آج کل جب نکاحوں میں تاخیر ہو رہی ہے تو لڑکیاں بھاگتی ہوئی نظر آتی ہیں. کبھی کوئی کسی غیر مسلم کے ساتھ جا رہی ہے، کبھی کسی اپنی ہی برادری والے کے ساتھ جا رہی ہے، کبھی پڑوسی کے ساتھ جا رہی ہے، اور وہ اپنی باپ کی عزت کو نیلام کر کے جا رہی ہے. حضرات تو وہ باپ جب بیٹی ناک کٹا کے چلی جاتی ہے تو وہ باپ سوچتا ہے کاش یہ اولاد ہی نہ ہوتی، کاش بیٹی ہی نہ ہوتی، کاش اولاد ہی نہ ہوتی، بے اولادہ ہوتا تو آج میری عزت نیلام نہ ہوتی. لیکن اے مسلمانوں، وہ جوان بیٹیاں جن کی عمر اتنی ہو چکی کہ وہ دن ان کے سسرال میں گزارنے کے تھے، مہنگی شادیوں کی وجہ سے، ڈیمانڈوں کی وجہ سے، مہنگے رشتوں کی وجہ سے آج وہ اپنی جوانی کے ایام اپنے باپ کی دہلیز پر گزار رہی ہیں، اور وہ دعائیں کرتی ہیں مولا میرے باپ کے پاس بھی اگر دولت ہوتی تو میں بھی آج اپنی جوانی کے ایام اپنی سسرال میں گزار رہی ہوتی. لیکن وہ آنسو بہاتی ہیں راتوں کو، وہ آنسو بہاتی ہیں حضرات اپنے باپ کی غربت پر. تو یہ ماحول کریٹ کس نے کیا؟ ہم لوگوں نے کریٹ کیا ہے. نکاح تو بڑا آسان ہے، اور مصطفیٰ نے ارشاد فرمایا نکاح کو آسان کرو، زنا دشوار ہو جائے گا، زنا مشکل ہو جائے گا. لیکن آج زنا آسان ہو گیا اور نکاح مشکل ہو گیا. حضرات تو یہ ماحول ہم لوگ کریٹ کرتے ہیں. تو میرے بھائی آج کل ہمیں ایسے نوجوان دکھائی نہیں دیتے جو یہ کہیں سینہ ٹھوک کر کہ میں بغیر جہیز کے شادی کروں گا، مجھے کوئی جہیز نہیں چاہیے. جسے دیکھو وہ جہیز کی مانگ میں لگا ہوا ہے، ڈیمانڈوں میں لگا ہوا ہے. اب دیکھیں آپ کہ آپ 70 جوڑی کپڑا آتا ہے اس میں کمیاں نکالتے ہیں. اور کیسا کپڑا دیا؟ ایسا تو دیتے تھے کہ سلائی وصول ہو جاتی. 70 جوڑی کپڑے مانگ رہے ہو اور پھر سلائی وصول کرتے ہو. ارے تجھے دے دیا یہی اللہ کا شکر ادا کر. اب اس کے اوپر پیسہ بھی ہو، جوڑا الگ، چیز الگ، سامان الگ، اس پر سب 1 لاکھ 1.5 لاکھ 2 لاکھ روپیہ الگ سے ہو. اب اس کے بعد دیکھیے آپ ہوتا کیا ہے؟ چلی گئی بارات. کھانا اسٹینڈرڈ، اگر تھوڑی سی کمی آئی کھانے میں تو پھر لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں کھانا اچھا نہیں ملا. رشتہ داری میں کھٹاس پیدا ہو جاتی ہے اور اس کے بعد میں بھی چین نہیں آتا ہے. تو اب اس کے بعد چوتھی کے نام پر 50-100 لوگ جاتے ہیں کھانے کے لیے. چوتھی ہوگی ورنہ داماد روٹ جائے گا، چوتھی ہوگی ورنہ داماد کا داماد روٹ جائے گا. تو یہ کیا سسٹم ہے؟ ہماری قوم دین کے نام پر بلاؤ تو آتی نہیں، دین کی راہ میں خرچ کرنے کو کہو تو خرچ کرتی نہیں. اور فضول خرچیاں کتنی کر رکھی ہیں. ارے اسلام آیا تمام رسموں کو ختم کر دیا، شریعت کو لاگو کر دیا. ان الدین عند اللہ الاسلام، اسلام ہی اللہ کے نزدیک سچا و پکا مذہب ہے. تو اے مسلمانوں ہمیں یہ چاہیے کہ ہم یہ رسم و رواج ڈیمانڈیں یہ ختم کر دیں اور نیک دلی کے ساتھ نیک سیرت لڑکی لے کے آئیں تو اللہ ویسے ہی گھر میں برکتیں عطا فرما دے گا، ویسے ہی رحمتوں کی برسات ہو جائے گی. کسی غریب کا دل رکھ لو گے حضرات تو اللہ تمہیں مالا مال فرما دے گا. اب کسی کا مکان بکوا کے تم نے اگر گاڑی لی ہے، کسی کا پلاٹ بکوا کے اگر تم نے گاڑیاں لی ہیں، کسی کا کاروبار ٹھپ کر کے آپ نے اگر شادی و جہیز میں اگر گاڑیاں خریدی ہیں، گاڑیاں لی ہیں اور مانگیں کی ہیں، تو ہو سکتا ہے تم کسی حادثے کا شکار ہو جاؤ، اس غریب کی آہیں تمہارے اوپر پڑ جائیں اور تمہارا گھر پورا کا پورا تباہ ہو جاؤ. تو کام وہ کرو کہ جس سے لوگوں کا دل جڑ جائے، وہ کام مت کرو کہ دل ٹوٹ جائے. جب تم کسی کا ٹوٹا ہوا دل جوڑ دو گے تو سرکار فرماتے ہیں، مصطفیٰ ارشاد فرماتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی اس انسان کو بغیر حساب کے جنت عطا فرماتے ہیں.